अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट सीरत मुसन्नफ़ा का तीसरा शुमारा लेके आपकी खिदमत में हाजिर खैर मकदम है आपका अपने इस यूट्यूब चैनल पे। आज की इस दिलचस्प वीडियो में बात को वहीं से आगे बढ़ाते हैं जहां पे दूसरे शुमारे में बात को छोड़ के आए थे। चलो शुरू करते हैं। एक साल हाशिम तिजारत के लिए शाम गई, साथ में ताजरों का पूरा काफिला था। वापस हुई तो यज़रब से गुजर हुआ। काफिले में कुछ ताजिर यज़रब के भी थे जिनको वहां की एक औरत ने अपना माल तिजारत देकर भेजा था। काफिला यज़रब पहुंचा तो वो औरत अपने ताजिरों के पास आई और सफर की रोदात पूछने लगी। क्या भेजा, क्या खरीदा? बातों से ऐसा लगता था जैसे कोई बहुत ही होशियार, तजुर्बाकार और बातदबीर खातून हो। हाशिम ये सब देख रहे थे, दिल ही दिल में इसकी फरासत की दाद दे रहे थे, इसकी ज़कावत और फतानत से खुश हो रहे थे। चेहरे पे शराफत और संजीदगी का नूर देकर मशहूर रहे थे। एक कौन औरत है? हाशिम ने सवाल किया। यह सलमा है, बाप का नाम उमरो है, खजरज का एक खानदान है, बनी नज्जार। ये इसी खानदान से है। ताजरों ने इसका पूरा तारफ करा दिया। हाशिम, क्या ये शादीशुदा है? नहीं, अलबत्ता ये अपने यहाँ की बहुत मौजूद खातून है। चाहती है कोई ऐसा शौहर जो इसकी आज़ादी सलब न करे। अपनी आज़ादी को मजरू करना उससे गवारा नहीं। हाशिम, पूछो क्या वो मुझे पसंद करेगी? पूछा गया तो वो तैयार हो गई। वो हाशिम को अच्छी तरह जानती थी, उससे मालूम था कौम में इनका क्या मकाम है। चनाचे हाशिम उसकी इससे शादी होगी। वो इससे लेकर मक्के चले आई, वहां काफी दिनों साथ रहे। फिर वो यज़रब लौट आई, वहां एक लड़का हुआ जिसका नाम उसने शैबा रखा। इसके बाद कई साल गुजर गए। फिर एक साल गर्मी में तिजारती काफिला चला, साथ में हाशिम भी गई। शाम में एक मकाम है गजा, वहां पहुंचकर इंतकाल कर गए। अब सारे ओहदे मुतलिब के हाथ में आ गई कि इनके भाई थे। शैबा मुतलिब के भतीजे थे। ये यज़रब में माँ के पास ही रह रहे थे। अब मुतलिब को इनकी फिक्र हुई, ताई किया भतीजे को मक्के लाएं कि यही इनका ददियाल था, यही बाप का पूरा खानदान था। मुतलिब इस गरज से यज़रब गए। बाबी सलमा से मुलाकात हुई। बोले, मेरा भतीजा बड़ा हो चुका है, हाथ पैर मजबूत हो चुके हैं, चाहता हूँ अब इससे अपने यहाँ ले जाऊं। तुम्हें मालूम ही है हस्ब नस्ब के एतबार से कौम में हमारा क्या मकाम है। वहां वो इज्जत से रहेगा, यहाँ तो बेचारा परदेश में पड़ा है। सलमा, इसकी जुदाई मेरे लिए मौत है, लेकिन ये भी पसंद नहीं कि वो अपने बुजुर्गों से जुदा रहे। जरा पूछिए, देखिए इसकी क्या ख्वाहिश है। कहो मेरी दुलारी, क्या ख्याल है मेरे साथ अपने वतन चल रहे हो ना? मुतलिब ने निहायत प्यार से भतीजे को मुखातिब किया। ये तो उम्मी बताएंगी, जब तक उम्मी जान की इजाज़त न हो मैं कहीं नहीं जाने का। सादतमंद भतीजे ने निहायत मासूमियत से जवाब दिया। सलमा ने मुतलिब का इसरार देखा तो तैयार हो गई, कलीजे पे पत्थर रखकर इजाज़त दे दी। मुतलिब 3 दिन वहाँ मेहमान रहे। चौथे दिन शैबा को साथ लेकर मक्के रवाना हुई। इस वक्त शैबा की उम्र 8 बरस थी। दोनों एक ही ऊंट पर सवार थे। मुतलिब आगे थे और शैबा पीछे। मक्के में दाखिल हुए तो लोगों को गुमान हुआ ये मुतलिब का गुलाम है, कहीं बाहर से लेकर आ रहे हैं। देखते ही शोर मचाया, मुतलिब गुलाम लाइए। क्या तुमने अब्दुल मुतलिब यानी मुतलिब का गुलाम देखा? देखो ये है अब्दुल मुतलिब यानी मुतलिब का गुलाम। मुतलिब ने इस तरह की आवाज़ें सुनी तो सख्त बरहम हुए। अहले कुरैश, तुम भी अजीब लोग हो, ये तो मेरा भतीजा है, बड़े भाई हाशिम का बेटा, यज़रब में था, वहां से लेकर आ रहा हूँ। लेकिन ये नया नाम जो भी साख्ता ज़बानों पे आ गया, असल नाम पर गालिब आ गया। माँ ने इनका नाम शैबा रखा था और वो इसी नाम से पुकारते थे, लेकिन अब असल नाम किसी को याद न रहा और इसी वक्त से वो अब्दुल मुतलिब हो गए। मुतलिब का इंतकाल हुआ तो अब्दुल मुतलिब समझदार हो चुके थे, दस्तों बाजू मजबूत हो चुके थे और जिस्म में तवानाई आ चुकी थी। चचा का काम उन्होंने संभाल लिया, सिकाया और इफादा इनके हाथ में आ गया। आबादी में तो कुएं थे नहीं, जो कुछ थे मक्के के अतराफ में थे, वो भी इधर उधर मुंतशिर। हाजियों के लिए पानी वहीं से लाया जाता। काबे के पास कुछ हौज होते, इनमें भरा जाता। हौजों की मुस्तकिल भरते रहना, फिर आए दिन इनकी सफाई करना एक मसला था। इनमें बड़ी परेशानी होती, तरह तरह की जहमतों का सामना होता। अब्दुल मुतलिब बहुत फिक्रमंद हुए। चाहे जमजम के मुतल्लिक मशहूर था कि इसका पानी नहायत शीरीं और खुश जायका था, कभी खुश्क भी न होता, जितनी ज़रूरत होती हासिल हो जाता। लुत्फ़ ये कि न कोई जहमत उठानी पड़ती, न किसी किस्म की परेशानी होती। अब्दुल मुतलिब को इसका ख्याल आया
زمزم کو کس نے پاٹا اور کیوں پاٹا؟ عبد المطلب نے قوم کے سن رسیدہ اور واقف کار بزرگوں سے سوال کیا۔ پہلے یہاں قبیلہ جرہم کی حکومت تھی، ان کا آخری تاجدار مزاز جرہمی تھا۔ جب اس کی قوم بگڑ گئی اور بناؤ سے زیادہ بگاڑ کے کام کرنے لگی تو بنو خزاعہ کو ناگوار ہوا، انہوں نے جرم کو بے دخل کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اس کے لیے جنگ کی میدان بنو خزاعہ کے ہاتھ رہا۔ اب جرہم کو یہاں سے جانا پڑا۔ جاتے وقت مزاج سے اور کچھ تو نہ بن پڑا، البتہ کعبے میں جو نذرانے تھے زمزم کے اندر ڈالے اور اوپر سے اسے پاٹ دیا۔ جاننے والوں نے زمزم کی پوری تاریخ بیان کر دی۔ اچھا، تو اب جب تک زمزم کی کھدائی صفائی نہ ہو جائے اور پہلے کی طرح پھر سے وہ روان نہ ہو جائے، اس وقت اب ہمیں چین سے نہیں بیٹھنا ہے۔ عبد المطلب نے نہایت پرعزم لہجے میں اپنا فیصلہ سنایا۔ انہی دنوں ایسا ہوا کہ رات میں وہ سو رہے تھے، سوتی میں یہ آواز سنی، زمزم کی کھدائی کر ڈالو۔ یہ کہ بھی آواز آئی اور مسلسل آتی رہی، اس سے ان کی ہمت اور بڑھی۔ چنانچہ کھدائی شروع ہو گئی، لیکن یہ کوئی آسان کام نہ تھا، جان توڑ محنت کرنی پڑی، خون پسینہ ایک کر دیا، تب کہیں جا کر پانی نکلا۔ زمزم میں مزاج کی تلواریں بھی ملی اور کعبے کے نذرانے بھی، نذرانوں میں سونے کے 2 ہرن بھی تھے۔ عبد المطلب نے تلواروں سے کعبے کے دروازے بنوائے اور ہرنوں کو ان کے دونوں اطراف رکھ دیا کہ کعبے کی زینت بڑھے۔ زمزم کی کھدائی میں عبد المطلب تھک کر چور ہو گئے، جس کا دل پر کافی اثر ہوا اور تنہائی کا احساس شدت سے ستانے لگا۔ اس وقت تک ان کی صرف ایک ہی اولاد تھی جس کا نام تھا حارث۔ انہوں نے نظر مانی اور اللہ سے دعا کی، خدایا اگر تو مجھے 10 بیٹے عطا فرمائے اور سب کے سب جوان ہو کر میرا ہاتھ بٹانے لگے تو ایک کو تیری نام پہ قربان کر دوں گا۔ عبد المطلب کی یہ آرزو پوری ہوئی، اللہ نے ان کو 10 بیٹے دیے، سب پلے بڑے جوان ہوئے اور ان کا ہاتھ بٹانے لگے۔ اب نظر پوری کرنے کا وقت آ گیا۔ عبد المطلب نے بیٹوں کو جمع کیا اور سارا قصہ سنایا۔ ابا جان، ہم سب دل و جان سے حاضر ہے، جس کو چاہے آپ قربان کر دیں۔ بیٹوں نے نہایت سعادت مندی کا مظاہرہ کیا۔ اچھا، تو الگ الگ تیروں پہ اپنے نام لکھ لاؤ۔ باپ نے کلیجے پہ سل رکھ کر ان سب کو ہدایت کی۔ سب بیٹے اپنا اپنا نام لکھ کر باپ کے پاس لے گئی۔ عبد المطلب نے ان تیروں کو ساتھ لیا اور کعبے میں آئے، وہاں فال نکالنے والے سے ملے اور اس کو وہ تیر دے دیے کہ معلوم کرے بتوں کے مہاراجا حبل کو کون سا بیٹا پسند ہے۔ اس وقت مکہ میں رواج تھا، جب کوئی اہم کام درپیش ہوتا تو تیروں سے فال نکلواتے، اس طرح دیوتاؤں کی مرضی معلوم کرتے۔ محنت یا پروہت تیروں کو لے جاتا، دیوتاؤں کے سامنے ایک خاص طریقے سے پھراتا، جس تیر کا منہ دیوتا کی طرف ہو جاتا سمجھتے بس یہی دیوتا کی پسند ہے، پھر اسی کے مطابق کام کرتے۔ محنت نے عبد المطلب کے تیر حبل کے پاس پھرائے تو چھوٹے بیٹے عبداللہ کا نام نکلا۔ عبداللہ عبد المطلب کے چہیتے بیٹے تھے، بھائیوں میں سب سے زیادہ محبوب تھے، لیکن کرتے کیا، مجبور تھے، ان کو ذبح کرنے کے سوا کوئی چارہ نہ تھا کہ وہی حبل دیوتا کو پسند تھے۔ عبد المطلب نے بیٹے عبداللہ کا ہاتھ پکڑا، انہیں لیے ہوئے زمزم کے پاس آئے، وہی قربان گاہ تھی، جس کو بھی کچھ قربان کرنا ہوتا وہی لا کر کرتا۔ یہ صاف فرمایا کہ حضور کہ ان کی بڑی دیوے یہاں تھی۔ یہ خبر لوگوں کے دلوں پہ بجلی گری اور جنگل کی طرح آگ کی طرح سارے شہر میں پھیل گئی۔ جو جس حال میں تھا عبد المطلب کی طرف دوڑ پڑا، آنن فانن سارے لوگ اکٹھا ہو گئے، جس سے دیکھے اس کی زبان پہ ہی تھا، نہیں عبد المطلب، عبداللہ کو ذبح نہ کیجیے۔ عبد المطلب عجیب کشمکش میں پڑ گئے، میں تو نظر مان چکا ہوں، نظر پوری کرنی ضروری ہے، آخر میں کیا کروں؟ عبد المطلب نے اپنی بے بسی کا اظہار کیا، اگر مال فدیہ بن سکے تو ہم راضی ہیں، اونٹ ذبح کرنے سے کام بن جائے تو اس کے لیے بھی تیار ہے۔ سب کے دلوں کی دھڑکنیں تیز ہو گئی، سب کے ہونٹوں پہ ایک ہی طرح کے جملے لرز رہے تھے۔ لوگ بہت دیر تک سوچتے رہے، آپس میں مشورہ کرتے رہے کہ کیا کریں۔ کسی نے کہا یثرب کے اطراف میں ایک نجومی عورت ہے، گتھیاں سلجانے میں وہ ماہر ہے، چل کر اس سے پوچھیں، ہو سکتا ہے اس کا ناخن تدبیر یہ کہتے بھی سلجھا دے۔
सबको ये राय पसंद आई, चनाचल हो गई। उस औरत से मिले, उसको सारा हाल बताया। सब कुछ सुन लेने के बाद उसने पूछा, किसी कैदी को छुड़ाना हो या किसी मुजरिम की जान बचानी हो तो कितना फिदिया देती हो तुम? लोग 10 ऊँट सब एक साथ बोल पड़े। ऐसा लग रहा था जैसे इन्हें उम्मीद की किरण नजर आ गई हो। तो 10 ऊँट और अब्दुल्ला के नाम का कर्रा डालो। अगर ऊँटों के नाम कर्रा निकल आए तो बेहतर है, वरना 20 ऊँट कर दो। अगर फिर भी अब्दुल्ला का नाम निकले तो 10 और बढ़ा दो, और इसी तरह 10 बढ़ाते रहो यहाँ तक कि तुम्हारा रब राजी हो जाए। इस नजूमी औरत ने इस गति को भी सुलझा दिया और मुरझाए हुए चेहरे गुलाब की तरह खिल उठे। लोगों ने ऐसा ही किया। 10 ऊँट और अब्दुल्ला के नाम का कर्रा डाला तो अब्दुल्ला का नाम निकला। 10 ऊँट बढ़ा दिए, फिर अब्दुल्ला का नाम निकला। 10 और ऊँट बढ़ा दिए, फिर अब्दुल्ला का नाम निकला। 10 और ऊँट बढ़ा दिए, फिर भी अब्दुल्ला का ही नाम निकला। लोग इसी तरह 10-10 ऊँट बढ़ाते रहे और अब्दुल्ला का ही नाम निकलता रहा। इधर अब्दुल मुत्तलिब की खड़ी आजिज़ी के साथ दुआ में मसरूफ़ थे। खुदा ने फिदिया कबूल कर ले, खुदाया अब्दुल्ला की जान बचा ले। जब बढ़ते बढ़ते 100 ऊँट हो गए तो कर्रा ऊँटों के नाम निकल आया। अब क्या था, लोग खुशी से उछल पड़े। अब्दुल मुत्तलिब को हर तरफ से मुबारकबाद दी जाने लगी। मुबारक हो अब्दुल मुत्तलिब, अल्लाह ने बेटे का फिदिया कबूल कर लिया। लेकिन अब्दुल मुत्तलिब अभी मुतमईन न हुए। दोबारा और कर्रा डलवाया कि कोई शुबह न रह जाए। खुदा की मर्ज़ी क्या है साफ साफ मालूम हो जाए। जब पूरी तरह इत्मीनान हो गया तो ऊँट ज़बह किए गए और वहीं छोड़ दिए गए कि जो चाहे उनसे फ़ायदा उठाए। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। यहाँ से आगे क्या कुछ होता है वो जाने कि आने वाले वीडियोज़ में। उसके लिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और बेल आइकन को दबा के रखना पड़ेगा। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह आप सबका हामी नासिर।